आज़ान। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह। अगले सबक को मुकम्मल करके फिर मैं गलती बताता हूँ मुमकिन है। हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, आखिरी सबक पढ़ा है इसमें हय्या में यहाँ पर शब्द है, यहाँ पर ठहराव है, लेकिन ज़्यादा लंबा नहीं, हई ज़्यादा लंबा नहीं करना। आइन का ख्याल रखना, यहाँ आइन पढ़ने से रह जाता है। हय्या हय्या लस्वल लल कला पड़ जाता है, आइन रह जाता है और लाम पर कलकला हो जाता है। इसी तरह आखिर में हा की जगह अलिफ की आवाज़ आती है, फला फला नहीं, फलाह, आखिर में हा की आवाज़ वाज़ेह आती है। ठीक है जी। और फिर जब दूसरी मरतबा इसको पढ़ते हैं, तो पहली मरतबा पढ़ेंगे तो यहाँ से आवाज़ नॉर्मल होगी और यहाँ पे आवाज़ को उठाएंगे, आवाज़ को ऊँचा करेंगे। दूसरी मरतबा यहाँ पे आवाज़ ऊँची होगी, ठीक है। लेकिन यहाँ गलती क्या होती है, शद पे के ऊपर जो है यहाँ पर ज़्यादा लंबा कर, हय्या तो हय्या
لمبا زیادہ نہیں کرنا. حی علی عین واضح کرنا. ٹھیک ہے. اور یہاں پر زیادہ لمبا نہ ہو جائے جس طریقے سے عمر ہوتی ہوتی ہے. اس طریقے سے حی علی الفلاح. اس کو ایک مطلب آپ پڑھیں گے ویسے حی علی الفلاح. حی علی الفلاح میں ہا کا خیال ہے. ہا کی آواز واضح ہوتی ہے. دوسری میں آواز یہاں اونچی ہوگی لیکن حیہ پہ غلطی نہ ہو, لمبی آواز نہ ہو جائے, یاد زیادہ نہ ہو. حی علی الفلاح. حی علی الفلاح. یہ آخری کلمات. تو یہاں پر آواز کو برابر رکھنا ہے. لفظ اللہ کی شد کا خیال رکھنا ہے. ہاں پر پیش معروف و مجھول نہ ہو. آپ کو کاف پر کلکل نہ ہو. را کو کھول پڑیں گے لیکن اکبارو نہ ہو. ٹھیک ہے. اس طریقے سے دونوں میں آواز برابر ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ حی علی الفلاح. آواز نیچے آ گئی. اللہ اکبر اللہ اکبر. آواز برابر ہے. اللہ اکبر اللہ. اب آواز کو اٹھانا نہیں, پہلی دفعہ جیسے پڑھا تھا اس طرح نہیں پڑھا. ٹھیک ہے. تو اس طرح آواز کو برابر رکھیں گے. پڑھیے گا دوبارہ. اور اسی طرح یہاں پر دو شد ہیں. یہاں پر دونوں شدوں کا خاص خیال. لا